अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नवीद सिद्दीकी। शाम के हवाले से बहुत अहम डेवलपमेंट्स हैं, ब्रेकिंग न्यूज़ हैं। उस हवाले से हम आपको आगाह कर रहे हैं कि बशार अल असद और उनकी बीवी अस्मा के दरमियान क्या ऐसा हुआ है कि रूस ने मज़ीद पाबंदियां लगा दी हैं। उस हवाले से भी हम आपको बताएंगे। इस वीडियो के आखिर तक हमारे साथ रहिएगा। मगर इस वक्त सबसे पहले हम आपको ये बताना चाहते हैं कि अहमद अशरा हयात तहरीर अशाम के सरबराह डिफेक्टो रूलर जो शाम के हैं, उन्होंने बहुत अहम ऐलान किया है और ऐलान ये है कि अब शाम को डी वेपनाइज किया जाएगा। शाम के तमाम बागी ग्रुपों से असलहा लेकर स्टेट की तहवील में दिया जाएगा। बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। और इसके अलावा तुर्की के वज़ीर ख़ारजा हाकान फिदान से मुलाकात की है और अहम हाई लेवल सऊदी डेलीगेशन भी शाम में इस वक्त मौजूद है और HTS के सरबराह से अहम मुलाकातें हुई हैं। और अभी तक सऊदी डेलीगेशन के साथ जो मुलाकात हुई है उस हवाले से मीडिया को तफसील से आगाह नहीं किया गया। ताहम कई दिहाइयों के बाद सऊदी अरब ने सफारती ताल्लुकात शाम के साथ बहाल करने का फैसला किया है। शाम कि इस वक्त की हुकूमत सुन्नी हुकूमत है, मेजॉरिटी स्टेट है, और सऊदी अरब और टर्की ने शाम का साथ देने का ऐलान कर दिया है और आलमी बिरादरी से तावन की और पाबंदियां उठाने का भी मुतालबा कर दिया है। इसके अलावा टर्की के वज़ीर ख़ारजा ने शाम के डिफेक्टो रूलर अहमद अशरा से मुतालबा किया है कि YPJ जो कि एक रेबल तंजीम है, कुर्दिश एक रेबल तंजीम थी, टेरर ऑर्गेनाइजेशन है, उसके खिलाफ कार्रवाई करने का इंदिया दे दिया है। और अब तमाम बागी ग्रुपों के खिलाफ बिला तफरीक कार्रवाई की जाएगी अगर वो HTS के अम्ब्रेला के नीचे या निगरान हुकूमत के नीचे नहीं आएंगी। इसके अलावा टर्की के वज़ीर ख़ारजा ने यकीन दहानी करवाई है कि रिफ्यूजीज़ की वापसी, कॉन्स्टिट्यूशन की तैयारी, टेरर ग्रुपों के ख़िलाफ़ मुखालफत, नई हुकूमत को तस्लीम किए जाने, पाबंदियों को उठाने के हवाले से जो मदद भी दरकार होगी तुर्की शाम की निगरान हुकूमत को फराहम करने के लिए तैयार है। हर किस्म की माली मुआवनत भी की जाएगी। इसके अलावा बहुत बड़ी डेवलपमेंट ये है कि लेबनान से लाखों की तादाद में जो रिफ्यूजीज़ हैं उन्होंने सीरिया वापस आने का फ़ैसला किया है। उसके अलावा टर्की में भी मौजूद लाखों जो मिलियंस ऑफ कहते हैं तकरीबन 2-2.5 मिलियन सीरियन रिफ्यूजीज़ हैं, वो भी सीरिया वापस आने के लिए तैयार हैं और हज़ारों की तादाद में लेबनान का बॉर्डर क्रॉस करके जो रिफ्यूजीज़ हैं वो शाम पहुंच गए हैं। शामी झंडे उनके हाथों में थे और वो तराने गा रहे थे और बहुत खुशी के साथ नारे लगा रहे थे। बशार अल असद रजीम के ख़ात्मे के बाद 8 दिसंबर को बशार अल असद रजीम गिर गई थी और वो मास्को भाग गए थे, जिसके बाद अब रिफ्यूजीज़ ने मुश्किल हालात के बावजूद सीरिया वापस आने का फ़ैसला किया है और काफ़लों के काफ़ले, मर्द, ख़वातीन, बच्चे, डॉक्टर, सर्जन, टीचर सब ने जो 2011 में सीरिया छोड़ गए थे और टर्की चले गए थे या लबनान चले गए थे, अब वो वापस आ रहे हैं और वो बहुत खुश हैं। इसके अलावा HTS के सरबराह अहमद अशरा जो अलमारूफ हैं मोहम्मद अबू अल जौलानी, उन्होंने अब ये ऐलान किया है कि लबनान समेत शाम किसी भी पड़ोसी मुल्क में मुदाखलत नहीं करेगा, मुखालफत नहीं करेगा उनका, और उनमें दहशतगर्दी नहीं फैलाएगा। बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। और लबनान के जो द्रूज़ एक पॉलिटिकल सरबराह हैं वो भी शाम आए हैं, उन्होंने मुलाकात की है। तो अब ये एक रोज़ाना की बुनियाद पर डेवलपमेंट्स हो रही हैं, अच्छी डेवलपमेंट्स हैं। और अब शाम के बारे में बताया जा रहा है कि शाम में नई काबीना तश्कील दी जा रही है। वज़ीर ख़ारजा, वज़ीर दिफा का ऐलान किया जा चुका है। इसके अलावा आइन की तैयारी शुरू कर दी गई है और पहली एक खातून वज़ीर आयशा को भी तैनात कर दिया गया है। इससे अंदाज़ा यह है कि आलमी बिरादरी, बिलखुसूस अमरीकी जो डेलीगेशन 2 रोज़ पहले सीरिया आया था, उन्होंने भी
بھی یہ مطالبہ کیا تھا کہ خواتین کو حقوق دیے جائیں، خواتین کے اوپر پابندیاں نہ لگائی جائیں، مائنارٹیز اور انکلوسو گورنمنٹ تمام ایتھنک اور جو مائنارٹیز کمیونٹیز ہیں وہ نگران حکومت میں شامل ہونی چاہیے اور کوئی بھی پابندی نہ لگائی ہے، جس کے بعد احمد الشرع نے کہا ہے کہ افغانستان کی طالبان حکومت کی طرح نہیں بلکہ ایک انکلوسو گورنمنٹ ہوگی اور ریجڈ گورنمنٹ نہیں ہوگی، فلیکسیبل ہوگی، جس کے بعد اب ان کے ساتھ وعدے وعید کیے جا رہے ہیں عالمی برادری کی جانب سے کہ وہ پابندیاں اٹھا دیں گے اگر ہمارے مطالبات تسلیم کیے جاتے ہیں۔ آتے ہیں اب سب سے بڑی بریکنگ نیوز، بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے، وہ کیا ہے؟ 8 دسمبر کو بشار الاسد جو کہ 24 سال تک سربراہ رہے شام کے، ان کے والد بھی حافظ الاسد رہے، 50 سال تک یہ خاندان اقتدار میں رہا۔ 8 دسمبر کو جب فال آف رجیم ہوئی تو بشار الاسد خصوصی طیارے کے ذریعے اپنی فیملی کے ہمراہ ماسکو بھاگ گئے تھے اور وہاں پر پولیٹیکل اسائلم لے لی تھی، سیاسی پناہ لے لی تھی۔ آج کی بہت بڑی ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ اسما اسد، بشار الاسد کی جو 45 سالہ بیوی ہیں، 45 سے 50 سال ان کی عمر بتائی جا رہی ہے، انہوں نے رشین ایک عدالت میں درخواست دائر کی ہے، اور عدالت کس چیز کی ہے؟ خلا کے لیے، طلاق کے لیے دائر کی گئی ہے۔ برٹش بورن اسما جو ہے وہ اب جان چھڑانا چاہتی ہے بشار الاسد کے ساتھ، اختلافات عروج پر پہنچ چکے ہیں۔ بشار الاسد جب خصوصی طیارے کے ذریعے روس بھاگ رہے تھے تو اپنے ساتھ $250 ملین بھی ساتھ لے گئے تھے۔ اس کے علاوہ وہاں پر بشار الاسد کے $2 ارب کے اثاثے ہیں، 12 لگژری فلیٹس ہے، ایک 270 کلو سونا بھی ہے۔ روس نے بشار الاسد کے تمام ایسٹس فریز کر دی ہے۔ ماہر اسد جو بشار الاسد کے بڑے بھائی ہیں ان کو پولیٹیکل اسائلم دینے سے انکار کر دیا ہے، اور ماہر اسد کے اوپر جو ہے وہ اس وقت پابندیاں لگاتے ہوئے ہاؤس اریسٹ کر دیا گیا ہے۔ بشار الاسد کے اوپر بھی ریسٹرکشن زیادہ لگا دی گئی ہیں۔ بشار الاسد، ان کی بیوی اسما، خاندان، بھائی، سب پر روس چھوڑنے کے اوپر پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ بشار الاسد سے جان چھڑانے کے لیے اسما نے درخواست دائر کر دی ہے، اور وہ کہتی ہیں کہ وہ بشار الاسد کے ساتھ رہنا نہیں چاہتی ماسکو میں، اور وہ واپس برطانیہ جانا چاہتی ہیں کیونکہ وہ لندن بیسڈ ہیں اور وہ وہیں پر رہیں گی۔ لہٰذا اختلافات اب عروج پر ہیں، دونوں میاں بیوی اب الگ الگ رہ رہے ہیں اور اختلافات عروج پر ہیں، باقی تفصیلات آنا باقی ہیں۔ عدالت نے اس درخواست پر ابھی تک فیصلہ نہیں کیا، تاہم بشار الاسد خاندان کے اوپر اس وقت پابندیاں بہت زیادہ سخت کر دی گئی ہیں، کیونکہ روس کے اوپر بھی کافی اس وقت دباؤ بڑھتا جا رہا ہے، کیونکہ بشار الاسد کو وہاں پر پناہ کیوں دی گئی۔ اس حوالے سے آنے والے ولاگز میں مزید آپ کو ڈیٹیل بتاتے رہیں گے، مگر اس حوالے سے اس وقت یہ ہے کہ بڑی ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ بشار الاسد رجیم کے فال کے بعد اب ایچ ٹی ایس کے سربراہ نے یہ کہا ہے کہ جو اس وقت پولیٹیکل ریفارمز کی جائیں گی، دہشت گردی کا خاتمہ کیا جائے گا، القاعدہ اور ISIL سے لا تعلقی کا اعلان کیا گیا ہے، اور اب یہ کہا گیا ہے کہ تمام جتنے بھی ریبل اور ٹیرر گروپ ہیں ان کا یا خاتمہ کیا جائے گا یا انہیں قومی اور سیاسی دھارے میں شامل کیا جائے گا۔ اجازت دیں، السلام۔